बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खमर खेजो दालाला दालाला नहीं टाटा था ते खमर खेजो जनाब। पाकिस्तान की फतह के जश्न जो है वो इस वक्त दुनिया भर में मनाए जा रहे हैं। हमारे कुछ एक दोस्त हैं, बड़े सीनियर डॉक्टर हैं, मेडिकल डॉक्टर, वो किसी मेडिकल की कॉन्फ्रेंस के अंदर शिरकत करने के लिए चाइना गए हुए थे और उन्होंने जो आगे दास्तान लिखी और लिख के दोस्तों के ग्रुप में शेयर की तो खाक सार को भी वो आगे। तो मैंने फिर उनसे फ़ोन पे बात भी की। ठीक है, तो पहले आप उनकी दास्तान पढ़ लें। तो मतलब जो ज़ुबानी बात हुई, उन्होंने कहा कि मैं 3 दफ़ा पहले भी गया हूँ, ये चौथी मरतबा चाइना गया हूँ। इस दफ़ा मैं एक मुख्तलिफ बंदा था वहाँ पे, वीआईपी ट्रीटमेंट हर हॉल में, हर जगह पे जैसे पाकिस्तानी के तौर पे तारुफ होता था। उन्होंने वासनी चालदाजी को मेरी पपियां ले, एक पप्पी इधर एक पप्पी इधर, अल्ताफ भाई के बकौल है। वो कहना जी उन्होंने वासनी चालदाजी साड़ियां चुमियां ले यार, वो ठीक है चीने जो थे। तो जो उन्होंने पहले लिखा वो मैं आपको सुना देता हूँ। आप फरमाते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह दौरा चीन मुकम्मल करके आज सुबह पाकिस्तान वापस पहुंच गया। ठीक है, पहुंच गए ना पाए हफ्ते की सुबह। इस दौरे में मुकामी चीनी लोगों का पाकिस्तान के बारे में रवैया हैरान कुन हद तक तब्दील हुआ नजर आया। ये मेरा चीन का चौथा दौरा था, ताहम इस बार हर मुकामी चीनी ने पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक चीन दोस्ती जिंदवान सोए के नारे लगाए। ठीक है, और इसके साथ साथ बुलंद कहकों के साथ भारतीय जहाजों का मजाक भी उड़ाते रहे पलांकी में, खेमर खोजो खेमर खोजो खेमर के जो टाका टा है। वो ऐसे एक पाई उनका जो टिकटॉकर है, उसने काम चुक के रखा आया पाया, उन्होंने को 2-3 गाने रिलीज कर देते हैं। ठीक है, अब मुख्तलिफ गानों की जो है वो नकलें उतार रहा है, गाय से लोगों के मुंह धो रहा है, बड़ी हरकतें करता हुआ पाया जा रहा है। वो सोशल पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर आपको वो नजर भी आ रहा होगा। बाजारों और मार्केटों में पाकिस्तानियों के लिए पाकिस्तानी डिस्काउंट का लफ्ज इस्तेमाल किया जा रहा था। यानी आप जब उनको मुतारफ करवाते कि मैं पाकिस्तान से आया हूं तो वो कहते कि जी आप जितने पैसे देने हैं दे दें, और अगर आपने नहीं देने तो हमारे लिए बहुत खुशी की बात है, एजाज की बात है कि आप हमारी दुकान से ये चीज लेने के लिए आए। आगे वो लिखते हैं कि बांस के रेशे की बनी हुई एक बहुत कीमती शर्ट होती है, तो तमाम अहबाब ने उसकी सौदेबाजी की। वो 1500-1600 युआन की थी, तो वो करके तो उसे 1205 के ऊपर 1250 युआन के ऊपर फाइनल सौदा हुआ। बाकी साथ में इंडियन, फिलिपिनो, पाकिस्तानी यूथ थर्ड, ये सारे लोग मौजूद थे, तो उनको तो उन्होंने 1250 युआन आरएमबी ही चार्ज किया। लेकिन इनसे जब कहा गया कि आप $100 दे ले, उन्होंने कहा नहीं 1250 दिए, बाकियों को उन्होंने तुसी इन्ने पैसे ले। उन्होंने कहा कि आपके लिए ये हम इसलिए ले रहे हैं 100 युआन टोकन, कि वह मुफ्त में तो आप लेंगे नहीं ये शर्ट, तो लिहाजा आप जो है ना वो 100 युआन दे दे। तो इसकी उन्होंने मिसाल पेश की कि कितनी को वहां पे इस वक्त मोहब्बत के जमजमे बह रहे हैं, बाकायदा चश्मे उबले हुए हैं। पहली बार जो है इंडियन सयाह वहां पे नजर आए, जो पाकिस्तानियों को देखते ही इधर उधर देखना शुरू कर, नजरें चुराना शुरू कर देते थे, और इनकी बॉडी लैंग्वेज जो थी वो भी काफी कमजोर नजर आ रही थी। वहां पे ज़ाहिर है कि आप जब किसी इस तरह के मुल्क में जाते हैं तो वहां पे दाल भाजी के लिए, दाल सब्जी के लिए, और वो सब कॉन्टिनेंट के तरीके में पड़ी हो, पकी हो, तो वो आपको इंडियन रेस्टोरेंट ही नजर आते हैं। तो कहते हैं जी कुछ इंडियन रेस्टोरेंट्स में खाने खाए, लेकिन वहां पर सर्व करने वाले इंडियन का मुंह बना हुआ था। मुकामी डॉक्टरों के ग्रुप से गैर रस्मी गुफ्तगू में मालूम हुआ कि वहाँ का सोशल मीडिया पाकिस्तान के बारे में शदीद खुश है, और इंडिया के मजाक की वीडियो जो है वो असल हैं और धड़ाधड़ पोस्ट की जा रही है। लाखों की तादाद में ये वीडियो जो है
وہ چینے بنا کے لوڈ کر چکے ہوئے ہیں، خیمر کھوجو خیمر کھوجو خیمر کھوجو لا لا لا۔ اچھا اس خیمر کھوجو کا نا ترجمہ بھی ہم نے کروایا، ٹھیک ہے، اور ترجمہ جو ہے وہ ہمیں چینیوں نے کر کے دیا ہے جی، ٹھیک ہے، یہ جو چینی ہماری فوج کے ساتھ انٹریکٹ نہیں کر رہے، انہوں نے کر کے دیا ہے جی۔ اللہ کرے وہ مجھے مل جائے صحیح، میں آپ کو دکھاؤں تو وہ چینیوں نے جی، چینی جن کو اردو بھی آتی ہے، انہیں ترجمہ کر کے دیا ہے کہ جہاز خریدے جہاز کو ٹھوک دیا لا لا، ٹھیک ہے، کتنے شرم کی بات ہے، ہمارے جہاز تباہ، ٹھیک ہے، کوئی واپس تک نہیں آیا، 7 سیکنڈ میں $9 ارب ضائع، ہر جہاز اپنے ملک کے اندر ہی ہوا تھا، ٹھیک ہے، جہاز کے تمام ریڈار ہوئے خراب، جہاز کو کچھ بھی نظر نہ آیا، مجھے بڑا غصہ آیا، ایک تو جہاز مارے اب انٹرنیٹ پر ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے پائے جا رہے ہیں، سب دیکھ کر ہم سب زور زور سے ہنس رہے ہیں، شرم سے ڈوب مرنا چاہیے ہمیں، چلو جہاز تبدیل کرتے ہیں، رافیل کی جگہ کوئی اور لاتے ہیں، گھر پہنچ کر نئے جہاز خریدنے کا پلان بناتے ہیں، اب پاکستانیوں جیسے جہاز خریدیں گے، ان سے زیادہ تعداد میں خریدیں گے، لیکن دنیا اب ہمیں فروخت نہیں کرے گی، ہمارے جہازوں کو ٹھا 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 ٹھوک دیا، اور ان کے جہازوں کو دیکھو کتنے تگڑے ہیں، ہمارے جہازوں کو دیکھو ٹھوک دیا، بغیر بتائے ٹھوک دیا، آسمان میں ہی ٹھوک دیا۔ یعنی انہوں نے ایک شغل ڈھونڈا ہوا ہے کہ جناب چائنا کے جہازوں نے انڈیا کے جہازوں کو ٹھوک دیا، حالانکہ چائنیز کو یہ بتانے والی بات ہے کہ J-10C جو تھا وہ صرف اسکارٹ کر رہا تھا، ٹھوکا ہمارے تھنڈر نے ہے، اور J-10 60 اسی سے ہم بناتے ہیں، ہاں، ڈیزائن سے لے کے اس کے ایویونکس تک سارا ہم نے خود بنایا ہوا ہے، تو خیمر کھوجو اس وقت جاری ہے۔ اس کے علاوہ جب ہم نے اپنے دوست کی یہ داستان سوشل میڈیا پہ ڈالی تو پھر مختلف عرب ممالوں سے بھی دوستوں کی رائے اور پوسٹیں آنا شروع ہو گئیں۔ انہوں نے کہا کہ ایک صاحب جو ہے وہ کسی وہاں پہ شاپ پہ کام کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ جناب ایک عربی بڑے امیر کبیر جو نارمل ہی کسی کو لفٹ نہیں کراتے، اور ان کے لیے ہم یہاں پہ خارجی ہیں، تو وہ آئے اور انہوں نے پوچھا کہ آپ میں سے کوئی پاکستانی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں میں پاکستانی ہوں۔ کہتا جو ایڈا امیر کبیر عربی انہیں مہنگا جہا وہ پایا ہوا سی مطابق کہ کی کہندے نے انہیں، اور بڑی مہنگی جی پرفیوم لائی ہوئی سی، انہیں میں جب کی پائی میرا منہ چھومیا پسینے والا، کہندا تم نے ہمارا اور سے سر بلند کر دیا۔ یہ سعودی عرب سے اطلاع ہے۔ اسی طرح کی اطلاع جو ہے وہ یہ جو ہے قطر سے ہے، ٹھیک ہے، بحرین سے بھی اسی طرح کی اطلاع ہے، کویت سے بھی اسی طرح کی اطلاع ہے، اور آذربائیجان کی تو بات ہی نہ کریں، وہاں پہ کیا ہو رہا ہے، وہ تو اسے اپنی فتح قرار دے کے ناچتے گاتے دھمالیں ڈالتے سڑک پر نکل آئے، اور ان کے ہاتھوں میں پاکستانی پرچم بھی، ہلکا ہلکا مزہ تیار ہے ہونا ہے۔ مودی صاحب اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانی عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔